बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुसलमान भाइयों, आज मैं तुहाडे सामने बड़ी जरूरी और खास बात लैके आया हाँ। मेरी तुहाडे के गुजारिश है कि यह वीडियो जरूर वेखियो। अगर तुहानू मेरी गल्लां चंगियां लगन कि मैं सच्ची गल कीती है तो मेरी हौसला अफजाई कर छड़ियो। अगर तुहानू समझ लगे कि मैं गलत बातां कीतियां ने तो मेरी कमेंट में रहनुमाई कर दियो। तुहानू अल्लाह पाक जज़ाए खैर नसीब फरमाए। पहली बात यह है कि साडे मुल्क पाकिस्तान के अंदर जिहड़े साडे नौजवान मुसलमान भाई ने, यकीन जानो सरेआम सड़कों के उत्ते राहां दे उत्ते एडे बगैरती दे, एडे बेहयाई दे और एडे कमीनगी दे पाठ अदा करते हैं पे ये जिस प्रैंक बना रहे हैं। मेरे अजीज भाइयों, जड़ा लफ्ज़ बशरम है ना, लफ्ज़ बशरम शायद ओनू वेख के भी शर्म आ जाती होवे कि यार मुसलमान की करदा पिया। ते बड़े अफसोस ते दुख की बात है। पहला वीडियो देखो, उस तो बाद मैं गल करना कि साडे मुसलमान भरावां नूं की हो गया। क्या साडा इस्लाम इस बात की इजाजत देंदा है? अल्लाह माफ फरमाए। तुसी पहला यानी कि वीडियो देखो, उस तो बाद मैं इहदे गल करना, फिर रहनुमाई फरमायो कि मेरी बातां सही ने या सही नहीं। अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज मैंने किया फेक सुसु प्रैंक। पब्लिक में रिएक्शन बहुत कमाल के मिला। वीडियो आपने एंड तक देखनी है, बिल्कुल स्किप नहीं करनी। जी हाँ, तुसा वीडियो वेख लीए। वेखो कि एक नौजवान है सड़के खलो के ते अपनी शर्मगाह के अगे बोतल ला के पानी वाली, ओही बोतल है जिहड़ी मूंह नाल पानी ला के पींदे ने, ओही बोतल ही शर्मगाह के अगे ला के ते ढक्कन च सराह कढ के उथों पानी बाहर कढदा पिया ताकि वेखण वाला यह महसूस करे कि यह लड़का जिहड़ा पेशाब करदा पिया। और लोकी वेखणगे, लोकी ये मुतवज्जे होणगे ते मैनूं व्यू मिलणगे और एक कि मैं प्रैंक करना पिया। यानी कि लड़कियां भी आ रही ने, लड़के भी आ रहे ने। जिहड़ा बंदा उन्होंने वेंदा ना पिया वो यही महसूस करता पिया कि वाकई रीजनल पेशाब करता पिया ते उन्होंने करीब आके कोई समझाते भी नहीं तो वह अगों दंद कढ़दा है की है जी, प्रैंक करना पिया। यार वेख लो मेरे अजीज प्यारे भाइयों मुसलमानों, साडे मुसलमानों नूं की हो गया है? एडी बगैरती, एडी बेहयाई, एडी कमीनगी सरेआम कि अपनी शर्मगाह के सामने बोतल ला के इंज धार मारनी, पानी कढ़ना ताकि पता लगा कि बंदा पेशाब करता पिया। मैं इस लड़के के दरखास्त करना वा, मेरा लड़के के सवाल है, फर्ज कर तेनू अगर कोई गैर मजहब पूछ लवे, ए जिहड़ा प्रैंक बनाण दिया है इस लड़के तक मेरी वीडियो पहुंचाओ। मैं इस लड़के को पूछना चाहना, फर्ज कर तेनू अगर गैर मजहब पूछ लेंदा है, गैर मुस्लिम को पूछ लेंदा है, क्या तुहाडा इस्लाम तुहानू ऐ सिखांदा है? दस उन्होंने की जवाब देगा? इस इस्लाम की बेइज्जती है कि नहीं है? अगर तेन कोई यह पूछ लेंदा है, क्या तुहाडा कुरान तुहानू यही दसदा है? अगर माज़ अल्लाह मैं जुमला बोलना पसंद नहीं करता, अगर कोई अल्लाह माफ फरमाए, अल्लाह माफ फरमाए, तेन कोई यह पूछ ले क्या तुहाडे नबी दा उसवा हसन है ही है, दस तू की जवाब देगा? डुब मरन का मकाम है कि नहीं है? अल्लाह की कसम चुक्या ना मैं जुमला बोल के बड़ा ये एक नाजुक जुमला बोलिया। मेरे मुसलमान भाइयों मैनू माफ कर दियो, लेकिन बड़े अफसोस दुख की बात है कि इन्हां मुसलमान भरावां वास्ते, इन्हां मुसलमान बेटियां वास्ते जिन्हां नूं शर्मगाह दे अगे बोतलां ला के वहांदे ने पे, इन्हां दे वास्ते पाकिस्तान दे किन्ने फौजी शहीद हो गए ने। इन्हां मावां भैणां बेटियां की इज्जत वास्ते, इन्होंने दुपट्टे की इज्जत की खातर किन्ने फौजी अज तो पहला शहीद हो गए ने, किन्ने पुलिस वाले शहीद हो गए ने, किन्ने मुजाहिद शहीद हो गए ने। मावा ने अपने लख ते जिगर जुदा कर छड़े ने, भैणा ने अपने वीर जड़े ने वो कुर्बान कर छड़े ने, प्योवा ने अपने नूरे नजर, अपने जिगर के टुकड़े जड़े ने जुदा कर छड़े ने। इन्हां धीआं भैणां दी इज्जत वास्ते, इन्हां दी नामूस वास्ते, इन्हां दी शर्मो हया दी बका वास्ते सब कुछ मुसलमाना कुर्बान कर छड़िया है। लेकिन वेख लवो कि इन्हां धीआं भैणां दे सामने साडे नौजवान मुंडे, साडे मुसलमान भरा जिहड़े ने, किड्डा यार गंदा पाठ है। यार इस बंदे कोई शर्म नहीं, कोई हया नहीं। वैसे दिल ते करदा है कि इहनूं कम से कम एक लांत घल्ली जावे, अगर तुहाडी इजाजत होवे। इहनूं भी ते मां बाप नूं भी, इहदे जम्मण वालियां नूं भी कि तैनूं शर्म नहीं आउंदी, तैनूं हया नहीं आउंदी, तू छोटा है। क्या इस्लाम यही सिखांदा है? किड्डा यार साडे मुसलमान भरावां नूं की हो गया? किड्डी गंदगी च चले गए ने, इन्ने दीन तो दूर हो गए ने, इन्ने दीन तो दूर हो गए ने, दिमाग दे विच जर्रा राई दे दाने दे बराबर शर्म नहीं, हया नहीं, गैरत नहीं कि यार धीआं भैणां लंघण डईआं ने, साडियां मावां लंघदियां ने पईआं, साडियां बेटियां लंघण डईआं ने ते असीं उन्हां सामने किड्डे गंदे प्रैंक करन डए आं ताकि पता लगे कि यह बंदा रीजनल पेशाब करदा पिया। हालांकि उन्हें बोतल लाई अगे। मैं ना यार तुहाडी इज्जत की खातर, इस पाकिस्तान की इज्जत की खातर बड़े बड़े उलमा ने कुर्बानियां दित्तियां। मैं कहना तेरा पैगाम पहुंचे उन्हां मुजाहिदां नूं, मिसाल दे
طور تے محمود غزنوی رحمت اللہ تعالی علیہ، صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ، طارق بن زیاد رحمت اللہ علیہ، اونا تک تیرا کدی پیغام پہنچے نا، دس او کنے دکھی ہونگے، اسا قربانیاں دیتیاں، جہاد کیتے، اس وقت نہیں کیتے، اور لوگوں نے ایک دسن لگ پے کہ تم پیشاب کرنا پیا۔ میرے زید بھائی یار کنے دکھ دی گل ہے، ویڈیو لمبی ہو جاوے گی۔ میرے زید بھائیو میری درخواست ہے جڑے آئی جی پنجاب صاحب نے انہاں سامنے میری درخواست ہے، میری ریکویسٹ ہے، میں ہاتھ جوڑ کے کہنا آئی جی پنجاب صاحب تانوں اللہ سلامت رکھے، اللہ پاک تانوں زندگی دے، تندرستی صحت دے، خدا دے واسطے میں تہاڈے ہاتھ جوڑ کے کہنا انہاں لوکاں نوں منع کرو جڑے بازاراں وچ کھلو کے، گلیاں وچ کھلو کے، سڑکاں وچ کھلو کے اپنی شرمگاہ دے سامنے بوتلاں لا کے پرینک کرن دے نے جویں کوئی پیشاب کردا پیا، تے ہر دھی بہن ویکھن والی او اے محسوس کردی پئی اے تے کوئی واقعی پیشاب کردا پیا۔ کیا ہوا؟ وہ مجھے بس جلدی میں نکل گیا بس۔ کڈا یار گندا معاملہ ہے، او یار تانوں کی ہو گیا مسلمان بھائیو؟ ساڈا اسلام تھانوں اے تے نہیں دسدا، تسی کدھر جا رہے ہو یار؟ کچھ خدا دا خوف کرو۔ میں تہاڈے اگے پھر درخواست کرنا اگر میری باتاں غلط نے میری رہنمائی کر دیو، لیکن جڑی میری اے ویڈیو ہے آج ہی پنجاب تک پہنچنی چاہیے۔ انہاں دے کے میں پھر درخواست کرنا آج ہی پنجاب صاحب اللہ تانوں میری زندگی بھی لا دے، لیکن درخواست دے کہ ایڑے گندے بغیرتی والے بے حیائی والے پارٹ ساڈے مسلمان بھرا سڑکیں کھلو کے سرے عام اپنی شرمگاہ نال بوتلاں لا کے تے پیشاب دا طریقہ یعنی کو بہانہ بنا دے نے، اونجدا یعنی کہ پرینک ادا کر دے نے، یار اے بغیرتی ختم ہونی چاہیے۔ حضرت صاحب اے پاکستان ہے، اے کوئی ہور گندا ملک نہیں، اے پاکستان ہے جنی بنیاد بنائی گئی سی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اس پاکستان دا پردہ، اس پاکستان دی بقا، اس پاکستان دی چادر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ انشاءاللہ اللہ دے فضل نال، لیکن اس چادر دے اندر ساڈا مسلمان بھرا کی کردا پیا؟ نہ نو اپنی دھی دا احساس ہے، نہ نو اپنی بہن دا احساس ہے، نہ نو اپنی ماں دی شرم و حیا دا پتہ ہے، لیکن وہ گندے پرینک کردا پیا چند ویو لین واسطے۔ تے میرے عزیز بھائیو تہاڈے اگے درخواست ہے انہاں لوکاں نوں منع کیتا جائے، انہاں نوں بات کیتا جاوے تاکہ دھیاں بھیناں دے سامنے انج دے پرینک نہ کرن۔ اور میں جڑے بڑے عہدے داران نے انہاں کے درخواست کرنا کہ اس بندے نوں پھڑ کے کڑی تو کڑی سزا ملنی چاہیے تاکہ اے گند جڑے ساڈے پاکستان چوں مکنا چاہیے۔ پاکستان زندہ باد۔